बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 12 सितंबर है, 2025 है। और जायचे में जो आज के मैं समझता हूँ सियारगान में सबसे ताकतवर तरीन बात है, उसमें मुश्तरी और मरीख की आपस में नहस नज़रात आखिर वाले मामला तक जा रही हैं। जब मुश्तरी ताकतवर हुआ, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी और सूरत हाल सामने आएगी। अब ये जो मरीख की और मुश्तरी की आपने देखा नहस नज़र हुई, तो अदलिया के अंदर भी आपको देखें इख्तलाफात सामने आए। अभी दोस्तों यहाँ जो मरीख है वो अपने कमज़ोर तीन पोजीशन पे जा रहे हैं। लेकिन यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि बहुत सारे लोगों के ज़ायचे में जो सियासतदान है, ख़ासकर 17 सितंबर 2025 को जब ये सूरज की और ज़ोहल की आपस में नहस नज़रात शुरू होंगी, ये वक्त बहुत आप समझिए कि मुश्किलात लाएगा साहब इक़्तिदार लोगों के लिए, जिनके पास इक़्तिदार है। और एक बात मैं और अर्ज़ करता चलूँ कि जितना मैं एस्ट्रोलॉजी को पढ़ता हूँ, थोड़ा बहुत दुनिया की हिस्ट्री भी पढ़ता हूँ, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से ज़ायचे भी देखता रहता हूँ, माजी के भी, हाल के भी, और मुस्तक़बिल की सिमत में सितारे कब कब जा रहे हैं, तो अंदाज़ा क्या हो सकता है। मैं फिर दोबारा अर्ज़ करता चलूँ कि ये एक अंदाज़ों का इल्म है, डेटा कलेक्शन है, कोई हरफ़ आखिर बात नहीं है। आप समझिए कि ये कोई हमें अगर पता हो तो हम आज अनाउंस कर दें कि जी फ़लाँ दिन ये हो जाएगा। हमारा एक अंदाज़ा है जो सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। बहरहाल, जो सियारगान के आपस में मंसूबात हैं, वो हर आने वाला दिन इस हुकूमत के लिए मुश्किलात ला रहा है। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जब ये अभी हद-ए-इत्तिसाल शुरू होगा तो जो ब्यूरोक्रेसी है और जो ये सियासतदान हैं, उनकी आपस में झड़प होगी, और झड़प शुरू हो चुकी है। आप ज़रा अपने इर्द-गिर्द देखिए। कुछ उसका थोड़ा-सा एपिसोड जो है वो जलालपुर पीर वाले में भी आपको देखने को मिला है। लेकिन इब्तिदाई इश्क खैर होता है क्या, आगे-आगे देखिए होता है क्या। अभी तो 17 सितंबर को थोड़ा वक्त है, आज 12 है, 5 दिन बाकी हैं। 5 दिन के बाद आप ये समझिए कि ये जो इन्वेस्टमेंट है, इसका रिटर्न आने वाला है। और जितना मैंने एस्ट्रोलॉजी को पढ़ा है, जैसे ये सलाब आया, इसके सियारगान हैं। अब जो सियारगान हैं, जिन्होंने इंडिकेशन दी थी, उनमें सिर्फ ज़ोहल रिवर्स होके पहुंचा है बुर्ज औत में, और इसकी जो नहस नज़र है वो इंतहाई नहस नज़र सूरज के साथ होने वाली है। और जो ही इसकी सूरज की नहस नज़र होगी, तो यहाँ पे पहुँच के बात रुकती हुई नज़र नहीं आती। बल्कि आज के ज़ायचे में करंटली जो इस वक्त मैं अगर आपको ज़ायचा पढ़ूँ, तो आप देखिए 19 दर्जे पे अतारद मौजूद है, और ज़ोहल जो है वो 29 दर्जे पे है। सबसे पहले अब जो नहस नज़र होनी है वो अतारद और ज़ोहल की होनी है, जिसकी थोड़ी-सी आपने देखा, अतारद जो है ये उन लोगों का बुनियादी तौर पे सितारा है जो सेक्रेटरी होते हैं। तो आपने महसूस किया होगा कि तपश जो है वो थोड़ी-थोड़ी शुरू हो रही है। ज़ायचे में जैसे-जैसे हम उस हमारा एक अंदाज़ा होता है कि सितारे इधर हैं, जैसे आज ज़ायचे में जो चाँद है वो सौर में है और 20 दर्जे पे मौजूद है, और इसकी 7 तीन नज़र मुश्ती के साथ होने वाली है। इसकी इंडिकेशन ये है कि इमरान खान साहब कोई बड़ा अहम बयान देने वाले हैं, क्योंकि आज किसी भी वक्त जो है ये नज़र मिलेगी और खान साहब का बयान सामने आ जाएगा। ये दरअसल जो वक्त है, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि खान साहब के ज़ायचे में जो 11 सितंबर 2025 का वक्त है, ये आप समझिए कि उनके पीक तरीन इस वक्त में ज़ायचा उनका है। आगे जैसे-जैसे सितारे आएँगे वैसे-वैसे बयान करेंगे, लेकिन मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ, जिसका मुक़द्दर होता है वो उसको मिल के रहता है। दुनिया की कोई ताकत मुक़द्दर के आगे कभी नहीं खड़ी हो सकी और ना हो सकती है। बाकी मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ायचे के मुताबिक 23 सितंबर 2025 का सूरज तुलू होगा, तो इमरान खान के मुखालफिन के गिर्द आपको शिकंजा कसता हुआ नज़र आएगा। ये मरीख का वो जो एक दर्जा उसने तय करके नज़र मिलाई थी ज़ोहल के साथ 9 अगस्त को, ये उसके असरात आने वाले हैं।
تھوڑا اوپر نیچے ہو سکتا ہے کیونکہ درجے اور دقیقے بھی اس میں کاؤنٹ ہوتے ہیں، اور بڑا یہ آپ سمجھیے ٹگنومیٹری بھی اس میں استعمال ہوتی ہے، لیکن ہمارا جو کیلکولیشن ہے، اندازہ ہمارا 23 سپٹمبر تک جاتا ہے کہ 23 ستمبر کے بعد جو ہے صورتحال آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائے گی کہ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہم پیدا ہی ہوئے ہیں حکومت کرنے کے لیے، ان کی صورتحال خراب ہو جائے گی۔ اور دوسرا یہ جو ذائچے کے منصوبات ہیں، میں نے عرض کیا تھا کہ خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں جو سیارگان کی پوزیشن ہے اس میں پلوٹو، یورنس اور نیپچون کی آپس میں 7 نظرات ہیں، یہ بہت اہمیت کی حامل ہیں۔ وہ لوگ جو کبھی سوچ نہیں سکتے ہوں گے وہ چیزیں سامنے نظر آئیں گی۔ یہ نظر بہت گہری ہے اور بہت عرصے سے چل رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پلوٹو، نیپچون اور یورنس کی نظر ہے نا، اس میں جو نیپچون ہے یہ ابھی ریورس ہے، اور یہ جب اپنی ریورس ختم کرے گا تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ملک میں ایک بڑے پیمانے پہ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی۔ اب یہ دھوکہ اور فراڈ سامنے آنے کا وقت آ جائے گا، اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ یہ ایک دھوکہ فراڈ ایک وقت میں شروع ہوا تھا۔ ذائچے میں چاند اور سورج گرہن کی جو جگہ ہے، راس اور زمب، اس سے بھی دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہوتی ہے۔ تو چاند گرہن ہو چکا، لہٰذا اب آنے والے وقت میں یہ دھوکہ اور فراڈ سامنے آئے گا۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں، میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا، ابھی بھی خان صاحب کو اس حکومت سے کوئی توقع رکھنی چاہیے۔ یہ حکومت ان کے مخالف ہے، یہ ان کو دیکھنا نہیں چاہتی، ان کے لیے ہمیشہ پرابلم کریٹ کرتی ہے۔ لیکن سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ 23 ستمبر کو مریخ اپنا برج چینج کر جائے گا۔ مریخ جو ہی برج اکرم میں پہنچے گا تو صورتحال کہیں کی کہیں ہو جائے گی، اور ذائچے کی جو صورتحال ہے، مریخ کے یہاں پہ جانے سے مریخ اپنے شرفی برج کو ناظر ہوگا۔ تو جب یہ شرفی برج کو ناظر ہوگا، یہ پاکستان کے حال کے خانے کا ستارہ ہے، یہ اپنے بادشاہت کے خانے کو ناظر ہوگا۔ جب چاند یہاں آئے گا تو ایک پازیٹیو کمیونیکیشن بنے گی، اور یہ جو پازیٹیو کمیونیکیشن ہوگی یہ خان صاحب کو آنے والے وقت میں اور فائدہ دے گی۔ پاکستانی عوام کا ستارہ جو میں نے عرض کیا کہ مریخ ہے، اس کے صرف برج تبدیل ہونے کی دیر ہے۔ جو ہی وہ اپنا برج چینج کرے گا چیزیں ساری تبدیل ہو جائیں گی۔ اس کی دوستوں سب سے بڑی دلیل یہ ہے، کرنٹلی مریخ کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے۔ مریخ برج میزان میں بیٹھا ہوا ہے، اپنے گھر کو 7ویں نظر ہے۔ بالکل ایسے سمجھیے جیسے آپ اور میں یہاں سے کبھی انڈیا میں جا کے رہیں اور ہمارا پاسپورٹ گم ہو جائے تو آپ سوچ لیں ہمارا کیا حال ہوگا۔ تو اسی طرح اس وقت مریخ جو ہے انتہائی کمزور ستارہ ہے، پاکستانی قوم مشکلات کا شکار ہے، لیکن جو ہی 23 ستمبر 2025 کا سورج نکلے گا، مریخ برج اکرم میں اپنے گھر میں پہنچ جائے گا اور بڑا اسٹرانگ ہو جائے گا، اور یہاں سے چیزیں جو تبدیل ہونے والی ہیں، جن کا میں آپ سے وقتاً فوقتاً آپ سے عرض کرتا رہا، وہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ اگلی ویڈیو میں دوستو جو چیزیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور دوستو ہماری دوائی پولی کیور منگوانے کا، استعمال کرنے کا شکریہ، اور ماشاءاللہ بہت سارے لوگ ہماری دوائی استعمال کر رہے ہیں اور ان کا معدہ بہت بہتر ہوتا آ رہا ہے، فاسد مادے ان کے جسم سے خارج ہو رہے ہیں، جس کے نتیجے میں لوگوں کو ان کی قوت مدافعت بہتر ہوتی آ رہی ہے، اور ہر جو ان کو بیماری لاحق تھی اس میں بتدریج بہتری آتی جا رہی ہے، کیونکہ اس دوائی کا اگلا سب سے بڑا کام باڈی میں کہیں بھی موجود انفیکشن ہے اسے بھی یہ دور کر دیتی ہے۔ تو آپ کے عزیز و اقارب میں کوئی بھی شخص جو انزائٹی، گھبراہٹ، ایسیڈیٹی غرض اس کو کوئی بھی سمٹم ہے، بڑے عرصے سے دوائیاں کھا رہا ہے، تو آپ اسے ایک دفعہ ہماری پولی کیور ضرور بتائیں۔ منی بیک گارنٹی کے ساتھ انشاءاللہ آپ ہم سے آرڈر کر سکتے ہیں۔